बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। एजुकेशन सब्जेक्ट में आज का हमारे पास जो टॉपिक है एजुकेशन पॉलिसीज़ इन पाकिस्तान। पाकिस्तान की तालीमी पॉलिसियों में तालीम के जो मकासद हैं वो क्या हैं। अब यहाँ पर हम लोगों को पता होना चाहिए जो एजुकेशन की पॉलिसीज़ थी वो क्या है, और उसके लिए वो जो मींस के ऑर्गेनाइज की गई थी वहाँ पर डिफरेंट किस्म की पॉलिसीज़ के लिए प्रोग्राम तश्कील दिए गए थे वो क्या थे। उसमें एजुकेशन के बारे में कौन कौन से टॉपिक्स थे उसके बारे में बताया गया था। गवर्नमेंट ने उसके बारे में जो पॉलिसीज़ दी थी वो क्या हैं। अब इसमें क्या मैं पाकिस्तान से अब तक तश्कील करदा जो वहाँ पर तश्कील करदा तमाम तालीमी पॉलिसीज़ में तालीम के मकासद वाज़ेह अंदाज में बयान किए गए हैं। इन मकासद के हसूल के लिए तालीमी पॉलिसियों में जो के कौमी तालीमी प्रोग्राम वहाँ पर ऑर्गेनाइज किए गए थे। इनमें जो डिफरेंट किस्म के उसका मींस के पॉलिसीज़ थी उसका जायज़ा यहाँ पर बताया गया है कि वो क्या था। तालीमी कॉन्फ्रेंस जो थी 1947 और मकासद तालीम, इस पॉलिसी में जो एजुकेशन के जो ऑब्जेक्टिव थे वो क्या थे। तालीमी कॉन्फ्रेंस 1947 में इस अमर का फ़ैसला कर दिया गया कि इस्लामी नज़रिया हयात मींस के मुसलमानों के लिए इस्लामी नज़रिया हयात और नज़रिया पाकिस्तान के जो एजुकेशन का जो सिस्टम है उसकी बुनियाद होंगे। इस कॉन्फ्रेंस में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पैगाम और वज़ीर तालीम जनाब फजलुर रहमान के जो सरदारती खुतबे से तालीम के जो दर्ज झैल मकासद थे वो आज सामने आते हैं। नंबर 1 पे जो क्या था कि तालीम के ज़रिए फ़र्द को इस काबिल बनाया जाएगा कि वो अपनी तहज़ीबी रवायात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके। मींस के एजुकेशन होगी और जो स्टूडेंट्स हैं वो जो लोग हैं सोसाइटी के वो इस काबिल हो जाएंगे कि वो अपनी जो लाइफ है उसको तहज़ीबी रवायात उनकी जो तहज़ीब है उनकी मींस के तहज़ीबी रवायात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को वहाँ पर गुजार सकेंगे। तालीम का जो मकसद था महज से किताबी इलम ही नहीं, मींस के एजुकेशन का जो मकसद था वो जस्ट जो यही नहीं थी कि वो किताबी इलम रखें बल्कि मुआशी तरक्की के लिए भी आवाम को फ़नी मींस के टेक्निकल और साइंसी इल्म से आगाह करना भी ज़रूरी है। उनको इस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन हो, उनके पास इसका नॉलेज हो, उनके पास डिफरेंट किस्म की स्किल्स होंगी, साइंस का इल्म होगा तो उसके पास अवेयरनेस होगी साइंस के इल्म के बारे में, तब जाकर वो साइंस सनत और तजारत दुरुस्त तौर पर इख्तियार कर सकेंगे। अब आइंदा नस्लों के किरदार की तामीर तालीम की अहम जिम्मेदारी। हमें चाहिए कि तालीम के ज़रिए इनमें इज़्ज़त नफ्स, रासतबाजी, जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी और कौम के लिए असार का जज्बा पैदा करें। फिर तालीम का जो फ़र्ज़ है वो क्या है कि वो नई नस्ल को ऐसी ट्रेनिंग देकर वो ज़िंदगी के डिफरेंट जो मींस के पैशन है उसमें अपना किरदार अदा कर सके। तालीम में सबसे ज़्यादा रूहानियत जो आंसर है उसको अहमियत दी जानी चाहिए। तालीम का फ़र्ज़ है कि वो इंसान से वहशियानापन को ख़त्म करे। लड़ाई झगड़ा है जो लोगों के आजकल लड़ाई झगड़े हैं उस किस्म की मींस के एजुकेशन का जो मकसद इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करना भी है और इसे इंसानियत के आला मकासद की तरफ राग़िब करे। मींस के जो इंसान का जो मकसद है वो उसको उसकी तरफ लेकर जाए। स्कूलों में मज़हबी तालीम का अहतमाम करना ज़रूरी है क्योंकि दीनी बसीरत के बगैर मींस के दीन के बारे में आगाही है जो अवेयरनेस से उसके बगैर हम किरदार की तामीर नहीं कर सकते। तालीम का एक अहम मकसद शहरियत की तरबियत है। मींस के जो शहरी हैं जो सोसाइटी के अंदर रहने वाले लोग हैं उनकी ट्रेनिंग भी होता है। जो शहरी हैं उनको अपने जो राइट्स हैं उनको उसके बारे में पता हो, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो क्या होते हैं। नावाकिफ़ शख्स को वोट का हक देना बिल्कुल ऐसे ही है। मींस के हम लोग जब वोट का इंतखाब करते हैं तो ऐसे होता है कि बिल्कुल ऐसे शख्स को देना जैसे बच्चे को खेलने के लिए बारूद दे दिए जाए। मींस के उसको इस चीज़ का पता ही ना, बच्चे को अब नहीं पता मेरे हाथ में क्या है। तो ऐसे ही होता है जब हम लोग वोटिंग कर रहे हैं तो हमें नहीं पता हो रहा था कि हम लोग वोट का हक किसको दे रहे हैं। तो इसके बारे में तालीम का फ़र्ज़ है कि वह फ़र्द में अपने नज़्म ज़ब्त, दयानतदारी, इत्तेहाद और अवामी खिदमत के जज्बे को फ़रोग़ दे। मींस के तालीम का जो मकसद होता है वो नज़्म क्या होता है, डिसिप्लिन होता है, दयानतदारी होता है, इत्तेहाद, आपस में जो मोहब्बत है, अवामी खिदमत, लोगों के काम आना, लोगों की हेल्प करना, इस किस्म के जो जज्बात को फ़रोग़ देना भी है। अब तालीम का जो फ़र्ज़ है वो सबाई और ग्रोही तअस्सुबात को ख़त्म करके मींस के जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर लोगों की लड़ाई झगड़ी चल रही होती हैं या फिर वो सूबे के अंदर रहने वाले लोगों के अंदर कि मींस के वहाँ पर उनके लड़ाई झगड़े आपस में लड़ना झगड़ना छोटी छोटी बातों पर, तो क्या हुआ उसको ख़त्म करके ग्रोही तअस्सुबात ख़त्म करके जो लोग ग्रोहों के अंदर बढ़ जाते हैं, एक ग्रोह दूसरे से लड़ाई करते हैं, मरने पर तुल जाते हैं, तो उस चीज़ों को ख़त्म करने और मुल्क के तमाम जो अफराद हैं उनको क्या करना है, मुत्तहिद
करना है। तालीम का जो मकसद है वो मुल्क से जहालत को ख़त्म करना, इग्नोरेंस को और इल्म की रोशनी मुल्क के तवील अर्ज़ में फैलाना है। अब तालीमी अब जो वहाँ पर थी कि कौमी तालीमी जो कमीशन था 1959 और मकासद तालीम, इस पॉलिसी में क्या था, जो एजुकेशन के जो ऑब्जेक्टिव थे, कौमी तालीमी कमीशन ने कौमी नज़रियात को मद्देनज़र रखते हुए तालीम के दर्ज झैल मकासद मुतय्यन किए हैं। तालीम का सबसे बड़ा मकसद क्या है कि इस नज़रिए का तहफ़्फ़ुज़ भी है, नज़रिए का तहफ़्फ़ुज़ भी है जो तख्लीक़ पाकिस्तान की बुनियाद है। पाकिस्तान क्यों बना, कलमे के नाम पर बना, हमारा नज़रिया क्या था, हम मुसलमान हैं, रहन सहन, हमारा जो मज़हब है वो हिंदुओं से अलग है, हम सब आपस में बहन भाई हैं और एक अल्लाह को मानने वाले, एक रसूल और एक किताब पर यकीन रखते हैं। सो जो तख्लीक़ पाकिस्तान की बुनियाद बने, ठीक है, इस नज़रिए का तहफ़्फ़ुज़ करना भी है। अब तालीम का जो मकसद है फ़र्द की इनफरादियत की नशोनुमा करना है, मीन्स की जो डेवलपमेंट होती है किसी फ़र्द के अंदर तो उसकी डेवलपमेंट करना भी है। तालीम का जो ऑब्जेक्टिव है, तालीम ही वो आला है जिसके ज़रिए शहरियों को इनकी दिलचस्पियों और सलाहियतों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के काबिल बनाया जाता है। जो शहरी हैं, शहर के लोग हैं, सोसाइटी के अंदर जो रहने वाले लोग हैं, उनको पता है उनकी पर्सनैलिटी के अंदर चेंजिंग आती है, वो किसके ज़रिए आती है, एजुकेशन के ज़रिए आती है। एजुकेशन देंगे, अवेयरनेस होगी, नॉलेज होगा, रहने सहने का तरीके का पता होगा, लोगों के साथ किस तरह से चलना है, किस तरह से मिलना जुलना, बात करने का अंदाज़, बिहेवियर, एटीट्यूड, सारी चीज़ें जो अब आप लोगों को पता होगा तो आप जो सोसाइटी के अंदर अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अब एक तरक्की पसंद जमहूरी माशरे को ज़रूरियात की तकमील के लिए कायदाना और हुनरमंद अफराद पैदा करें। जमहूरियत कौन सा, वहाँ पर ऐसा मुल्क जहाँ पर आपको अपने राय के इजहार का मौका मिले, आप लोग वहाँ पर मीन्स के आज़ादी से अपने जो ख्यालात उसका इजहार कर सकते हैं। सोसाइटी की ज़रूरियात, अब माशरा भी हमसे कुछ डिमांड करता है, ठीक है, उसके लिए भी क्या करता है, कायदीन और हुनरमंद अफराद पैदा करे, ऐसे लोग पैदा करे जो स्किल, जिनकी टेक्निकल एजुकेशन जैसे या फिर वो स्किल्स हैं उनकी जो डिफरेंट किस्म के जो पैशन उसके अंदर वो काम करें और अपना रोज़गार को क्या करें, अच्छा बना सके। सोसाइटी को भी फ़ायदा होता है और वो जो लोग काम कर रहे होते हैं उनको भी वहाँ पर फ़ायदा होता है। तालीम के ज़रिए इस्लामी इक़दार और रवायात, जो इस्लामी इक़दार और रवायात हैं और नज़रिया जो पाकिस्तान है, नौजवान नस्ल के जहनों में पुख्ता करना। हमें पता होना चाहिए पाकिस्तान क्यों बना, हमने इसको हासिल किया, तो इसका मकसद क्या है, ठीक है। तमाम नौजवान जो नस्ल है, यंग जनरेशन है, उसको इसके बारे में पता होना चाहिए और उनके जो माइंड है उसमें उसको पुख्ता करना भी है। पाकिस्तानी अवाम में इत्तेहाद और पाकिस्तानी कौमियत का जज्बा पैदा करना ताकि वो जोग्राफाई और मजहबी इख्तलाफात भूल कर वाफर मिकदार में हुनरमंद और बासलियत मीन्स के बासलाहियत लोग कैसे होते हैं, जिनके पास स्किल्स होती हैं, इनफरादी कुव्वत पैदा करना ताकि वह जदीद साइंस एंड टेक्नोलॉजी का मीन्स से उससे फ़ायदा उठा सकें। इंजीनियरिंग में, ज़राअत में और तजारत के जो शोबों में माहिरीन रहनुमा जो होते हैं, माहिर रहनुमा तैयार करना ताकि मुल्की जो वसाइल हैं, जो रिसोर्सेज हैं, उससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। कौम के अफराद के किरदार की इस्लामी जो इक़दार की रोशनी में तरबियत करना, मीन्स के नेशन के अंदर जो रहने वाले जितने भी लोग हैं, कौम के जितने भी लोग हैं, उनका जो करैक्टर है उनकी इस्लामी इक़दार की रोशनी में, मीन्स के इस्लाम के अंदर इस्लाम हमें क्या सिखाता है, क्या बताता है, किस तरह से ज़िंदगी को गुजारना है, ठीक है। इस्लाम के इक़दार की रोशनी में अपनी उसकी ट्रेनिंग करना और लोगों को बताना। टीचर्स हैं तो स्टूडेंट्स को बताते हैं, इन्हें इस्लाम का फ़र्द मतलूब बनाना, मीन्स के इन्हें जिस तरह इस्लाम चाहता है कि मुसलमान, हमारा रहन सहन, हमारा मज़हब, तमाम चीज़ों के बारे में जानना, आगाही होना। बच्चों में दस्ती काम की अजमत को एहसास दिलाना, हाथ से काम करना, ठीक है, हाथ से काम करेंगे तो बच्चे क्या होगा, उनमें अजमत का एहसास पैदा होगा, वो खुद से काम करेंगे, किसी का मोहताज नहीं होंगे। कौम के तमाम अफराद के लिए यकसा तालीमी जो वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ हैं वहाँ पर उनको प्रोवाइड करना और माशरती इंसाफ के अमल को यकीनी बनाना। अफराद की रूहानी और इखलाकी तरबियत करके इन्हें सोसाइटी का मुफीद कारकुन बनाना, मीन्स के इनकी एथिक्स जो हैं, उनकी जो इखलाकियात हैं, उनकी जो इखलाकी तरबियत, उनको वहाँ पर उनकी रूहानी और इखलाकी तरबियत करके इन्हें सोसाइटी का मुफीद और मीन्स के मुफीद कारकुन बनाना। अब कौमी तालीमी जो पॉलिसी है 1970 और मकासद तालीम, इस पॉलिसी में जो एजुकेशन के जो मकासद थे वो क्या हैं। कौमी तालीमी पॉलिसी 1970 में तालीम मीन्स उसमें क्या बताया गया था एजुकेशन के लिए कि 1970 में तस्लीम किया गया कि पाकिस्तान का जो सिस्टम एजुकेशन का वो इस्लामी होना चाहिए। इस पॉलिसी में तालीम के दर्ज झैल जो मकासद हैं
وہ مقرر کیے گئے تھے۔ نمبر 1 پہ تعلیم کو قومی ضروریات اور تقاضوں سے ہم آہنگ ہونا چاہیے، مینس کہ جو ایجوکیشن ہے وہ جو ڈیمانڈ ہے نیشن کی، قوم کی، وہ اس کے مطابق اس کو کوآرڈینیٹ کرنا، افراد میں جمہوریت، آثار اور ملی یکجہتی کے لیے جذبات کو فروغ دینا، تعلیم کے ذریعے اسلامی اقدار و روایات کی تبلیغ کرنا، مینس کہ اسلام جس طرح چاہتے ہیں ہماری جو اقدار ہے، ہماری جو روایات ہیں اس کی تبلیغ کرنا، لوگوں کو اسلام کے بارے میں بتانا، ان کو اس کے بارے میں بتانا اسلام کیا ہے، دین کے بارے میں اس کو آگاہی دینا، اویئرنیس دینا، ملک کی معاشی ترقی کے لیے، مینس کے اکانومی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے، اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے تعلیمی عمل کو زیادہ سے زیادہ مؤثر بنانا، ملک سے جہالت ختم کر کے خواندگی کی شرح میں اضافہ کرنا، مینس کے جہالت کو ختم کرنا، اور جو ایجوکیشن میں مینس کے ایسے انسٹیٹیوٹ بنانا جہاں پر جو بچے ہیں لوگوں کے وہاں پر آ کر ایجوکیشن لے سکیں، تو کیا ہوگا کہ بچے زیادہ پڑھے لکھے ہوں گے تو خواندگی کی جو شرح ہے اس میں اضافہ ہوگا، افراد کی انفرادی صلاحیتوں کے نمو کر کے، مینس کے ان کی جو کوالٹیز ہیں ان کو ڈیولپمنٹ اس میں کر کے انہیں مفید جو ہے معاشرتی کارکن بنانا، فنی ٹیکنیکل اور پیشہ ورانہ تعلیم کے ذریعے فرد اور ملک کی ترقی کی راہ پر گامزن کرنا، ملک کی انفرادی قوت کو زیادہ سے زیادہ باصلاحیت سے اور ہنرمند بنانا۔ پھر جو ہے قومی تعلیمی پالیسی 1972 اور مقاصد تعلیم، قومی تعلیمی پالیسی 1972 میں اسلامی اقدار کو تعلیمی عمل میں سمونے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ اس عوامی تعلیم پالیسی نے کیا کیا، تعلیم کے جو مختلف مقاصد تھے وہاں پر وہ مقرر کیے، تعلیم کے ذریعے پاکستان کے بنیادی نظریے کا تحفظ، فروغ اور اس پر عمل کو یقینی بنایا جائے، پاکستان کا جو بنیادی نظریہ تھا اس کا تحفظ کرنا اور اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بتانا اور اس پر عمل کرنے کو یقینی بنایا جائے، تعلیمی عمل کے لیے تعلیمی عمل کے ذریعے بنیادی نظریات کی روح کے مطابق معاشرتی اور ثقافتی ہم آہنگی کو فروغ دے کر قومی یکجہتی پیدا کی جائے، مینس کے اور نظریات کی مینس کے تعلیمی عمل کے ذریعے جو ہمارا بنیادی نظریات ہیں اس کی ضرور کے مطابق سوسائٹی میں اور ثقافت مینس کے سوسائٹی اور ثقافتی ہم آہنگی کو، ثقافت کے بارے میں، کلچر کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے، اس کو زیادہ سے زیادہ فروغ دینا، نوجوانوں میں قائدانہ صلاحیتیں، ان کی جو کوالٹیز ہیں ان کی اس میں ڈیولپمنٹ کر کے ان میں محنت کی عظمت، مینس کہ اس میں اتنی زیادہ محنت کی عظمت کا احساس پیدا کیا جائے، تعلیم کے ذریعے ایسے افراد پیدا کرنا جو فنی اور معاشرتی تبدیلیوں کا فہم رکھتے ہوں، مینس کہ جن کے پاس ایسی سکلز ہوں سوسائٹی کے اندر وہ چینجنگ لا سکیں، فرد کی شخصیت کی اس طرح نشونما کرنا کہ وہ بدلتے ہوئے جدید رجحانات اور تقاضوں کا مقابلہ کر سکیں، سوسائٹی دن بدن اگر سوسائٹی کے اندر چینجنگ آ رہی ہیں تو پرسنالٹی بھی لوگوں کی اس میں بھی کیا چینجنگ آ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ عام ابتدائی تعلیم مینس کہ ایلیمنٹری ایجوکیشن کے ذریعے مختصر ترین عرصے میں ناخواندگی کو دور کرنا، مینس کہ 5 تک جو آپ لوگوں کی پرائمری ایجوکیشن ہے یا ایلیمنٹری ایجوکیشن ہے وہاں پر اس چیز کو بچوں کو اتنا سکھا دیا جائے کہ وہ ناخواندگی کو دور کیا جا سکے، ملک کے تمام باشندوں کو یکساں مینس کے ایجوکیشن کا جو سسٹم ہے وہ یکساں ہو، تعلیمی سہولیات کو جو وہاں پر فیسلٹیز ہیں ڈفرینٹ قسم کی ان کو پرووائڈ کرنا، معاشرتی اور معاشی ضروریات کے پیش نظر بنیادی نظریے کے مطابق موضوع نصاب، مینس کے نصاب اگر ایک جیسا ہوگا، ملک کا جو نصاب ہے وہ یکساں ہوگا اور ایک جیسا ہوگا۔ قومی تعلیمی پالیسی 1972 اور مقاصد تعلیم، قومی تعلیمی پالیسی 1972 میں نظریہ پاکستان اور اسلام کو تعلیم کا بنیادی پتھر قرار دیا گیا۔ اس تعلیم پالیسی میں دراصل جو مقاصد تھے وہ کیا تھے کہ تعلیم کا مقصد طلباء کے ذہنوں میں اسلام سے وفاداری اور وابستگی پیدا کرنا، اسٹوڈنٹس کے اندر ان کو پتہ ہو اسلام سے وفاداری کرنا اور وابستگی اس سے مینس کہ اس سے ریلیٹڈ جو چیزیں اس کے بارے میں بتانا اور اسلام کو جو ہے اس کو پختہ کرنا، جو اسلامی چیزیں اس کے بارے میں طلباء میں یہ شعور پیدا کیا جائے گا کہ اسلامی جو پاکستانی قوم کا حصہ ہوتے ہوئے مسلمان قوم کا بھی حصہ ہے، ان میں اسٹوڈنٹس کو یہ بتایا جائے گا، اویئرنیس دی جائے گی کہ پاکستانی قوم کا حصہ ہوتے ہوئے وہ مسلمان قوم بھی ہیں۔ تعلیم کے ذریعے طلباء کو اسلام کا پیغام پھیلانے کے لیے تیار کیا جائے گا، اسٹوڈنٹس کو تیار کیا جائے گا کہ وہ اسلام کا جو پیغام ہے پھیلانے کے لیے وہ تیار ہو جائیں۔ تعلیم کے ذریعے ایسے شہری پیدا کیے جائیں گے جو تحریک پاکستان کی تاریخ اور اسلامی
جو ثقافت سے مکمل طور پر واقف ہوں گے۔ اب ایک سچے مسلمان پیدا کرنا مینس کہ کیسے سچے مسلمان پیدا کرنا، جن کا کردار اور طرز عمل قرآن و حدیث کی تعلیمات کے مطابق ہوں۔ اسٹوڈنٹس کو یہ اویئرنیس دی جائے گی، بتایا جائے گا کہ وہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرے۔ پاکستان کے تمام شہریوں کے لیے تعلیم کے یکساں مواقع فراہم کرنا، اقلیتوں کے لیے ان کی مذہبی ترقی کی جو خاطر مناسب سہولتوں کا انتظام کرنا، اقلیتیں جو ڈفرینٹ قسم کے کرسچنز ہیں جس طرح سے ہمارے ملک کے اندر، ان لوگوں کے لیے اقلیتوں میں اور ان کی مذہبی جو ان کی جو رسومات ہوتی ہیں اس کے بارے میں ان کو ڈفرینٹ قسم کی جو اپرچونیٹیز ہیں وہاں پرووائڈ کرنا تاکہ وہ اجتماعی جدوجہد میں مؤثر طریقے سے حصہ لینے کے قابل ہو سکیں۔ نوجوان میں مینس کے نوجوانوں میں تعلیم کے لیے دلچسپی پیدا کرنا، ہر فرد کی صلاحیت کو اس طرح ترقی دینا کہ وہ اسلامی نظام جو ہے اس کی اقدار کی حدود میں رہتے ہوئے معاشرتی وسائل مؤثر انداز میں استعمال میں لا سکیں۔ ملک میں فنی پیشہ ورانہ مینس کے ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے اس کے لیے پیشہ ورانہ اور سائنسی علوم ہے، جو سائنسی تعلیم ہے اس کو مضبوط بنیادوں پر استوار کیا جائے گا۔ تمام شہریوں اور خاص طور پر نوجوانوں کے لیے کم از کم قابل قبول درجے تک عملی خواندگی اور بنیادی تعلیم جو ہے اس کو مہیا کرنا تاکہ وہ قومی جدوجہد میں مؤثر طریقے سے حصہ لے سکیں۔ اس جو پالیسی تھی 1972 کی، اس کے یہ آبجیکٹیوز تھے۔ اب اس کے بعد ہے قومی تعلیمی پالیسی 1992 اور مقاصد تعلیم۔ 1992 میں جو آبجیکٹیو آف ایجوکیشن تھے وہ کیا تھے؟ قومی تعلیمی پالیسی 1992 میں قومی تعلیم کے درج ذیل جو مقاصد تھے وہ مقرر کیے گئے۔ تعلیم کے ذریعے سوسائٹی میں معاشرے میں اسلامی معاشرتی، سیاسی، معاشی اور اخلاقی اقدار کو فروغ دیا جائے گا۔ تعلیم کے ذریعے ایسے افراد تیار کیے جائیں گے جو کہ سوسائٹی کے اندر یا معاشرے میں جو معاشرے کا ڈھانچہ اور اسلامی تعلیمات کے مطابق استوار کر سکیں۔ تعلیم کا جو مقصد ہے ایسے پڑھے لکھے مردوں اور عورتوں کی کثیر مقدار میں تیاری ہے جو دنیا کے حالات سے باخبر ہوں اور اپنی صلاحیتوں کی بدولت معاشرے میں صحت مند تبدیلیاں پیدا کر سکیں۔ اسلامی اصولوں کی روشنی میں پورے تعلیمی نظام کی تعمیر نو کر کے اسے جدید خطوط سے ہم آہنگ کرنا تاکہ دور اندیش اور اہل نظر مسلمانوں کا جو معاشرہ ہے وہ تشکیل دیا جا سکے۔ طالب دور اندیش جو آنے والے حالات ہیں اس کے بارے میں بتانا، اہل نظر مسلمان جو اس چیزوں کو جانتے ہیں۔ طالب علموں میں تخلیقی سوچ پیدا کرنا تاکہ وہ سوچ سکیں، ان کا مائنڈ جو پختہ ہو سکے اور وہ فرد وہ کیا کہ تاکہ وہ فرد جو ہے فطرت سے متعلق ایک متوازن جو نقطۂ نظر قائم کر سکے۔ طالب علموں کو اس قدر بنایا جائے کہ وہ اپنی آمدنی کے جو ذرائع بڑھا سکیں جو اور ملک کی سماجی اور معاشی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ قومی تعلیمی پالیسی تھی 1998 اور مقاصد تعلیم۔ اب 1992 کے بعد جو قومی تعلیمی پالیسی ہے وہ 1998 ہے، اور 1998 میں کیا ہوا تھا کہ جو آبجیکٹیو تھے ایجوکیشن کے وہ کیا ہیں؟ قومی تعلیمی پالیسی 1998 کے مقاصد کے ابواب میں اس حقیقت کو تسلیم کیا گیا کہ قوم کے مستقبل کی جو بنیاد ہے اس تعلیم پر ہے جو ہم اپنے بچوں کو دے رہے ہیں۔ تعلیمی پالیسی میں پاکستانی جو سسٹم جو ایجوکیشن کا جو سسٹم تھا وہ کیا ہے؟ اب قرآنی اصولوں اور اسلامی تعلیمات کو نصاب کا جز بنانا تاکہ قرآن کا پیغام جو ہے تعلیم کے عمل میں جذب ہو سکے۔ اب فرد کو حقیقی مسلمان بنا کر اس قابل بنایا جائے کہ وہ اگلی جو صدی ہے اس میں کیا کر سکے، ہمت، اعتماد، بصیرت اور رواداری جیسی صفات کے ساتھ داخل ہو سکے۔ رسمی اور نیم رسمی مینس کے فارمل ایجوکیشن، انفارمل ایجوکیشن جو ہے اس کے طریقوں کے ذریعے عالمگیر ابتدائی تعلیم کو فروغ دینا قومی نظام تعلیم کا ایک اہم حصہ ہے۔ تعلیم کے ذریعے ایسی تربیت یافتہ اور افرادی قوت پیدا کرنا جو ملک میں صنعتی انڈسٹریل جو ضروریات ہوتی ہے قوم کی، انڈسٹری میں کس طرح سے جو انڈسٹری کی ڈیمانڈس ہوتی ہیں صنعتی ضروریات کی تکمیل کا باعث بن سکے۔ روزگار کے زیادہ سے زیادہ مواقع پیدا کرنے کے لیے فنی تعلیم، ٹیکنیکل ایجوکیشن کے معیار کو بلند کرنا، اعلیٰ تعلیم کے معیار کو بین الاقوامی مینس کے انٹرنیشنل لیول پر سطح تک
लाना भी कौमी तालीमी पॉलिसी का एक मकसद है। इस मकसद के हसूल के लिए तदरीसी और तहकीकी अमल को बेटर बनाया, मीन्स कि उसमें बेटरमेंट लाई जाएगी, उसको बेहतर बनाया जाएगा। अब तालीम के ज़रिए हर उम्र के बच्चे में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो इस्तेमाल है उसको फ़रोग देना, ताकि इन्हें 21वीं सदी के तकाज़ों से कोऑर्डिनेशन, मीन्स कि उससे वो क्या कर तकाज़ों से हम आहंग किया जा सके। कंप्यूटर को जदीद मीन्स के आज का जो दौर है, मॉडर्न दौर है, इसमें कंप्यूटर को बतौर ज़रिए तदरीस के कमरा जमात में इस्तेमाल करना और इसके ज़रिए तालीमी जो प्रोग्राम्स होते हैं उनकी मनसूबाबंदी करना भी कौमी निज़ाम तालीम का एक अहम हिस्सा है।